अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दिन भर की अहम खबरों से जुड़े अहम सवाल लिए मैं हूं आपके साथ आसमा इकबाल। नाज़रीन, मुल्क की सियासत का दायरे में सफर जारी है। वही पुराना स्क्रिप्ट है, वही किरदार हैं, बस चेहरे कुछ नए हैं। कल जहां मुस्लिम लीग नून खड़ी थी, आज वहां तहरीक के इंसाफ है। कल मुस्लिम लीग के लिए अपोजिशन का किरदार था, तो आज पीटीआई हिज़्ब इख्तलाफ है। कल मियां नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, मरियम नवाज के लिए जेल की काल कोठरी थी, तो आज इमरान खान, बुशरा बीबी भी जेल काट रहे हैं। कल एक पार्टी के कारकुन वोट को इज्जत दो के नारे लगा रहे थे, तो आज दूसरी पार्टी के कारकुनान बानी पीटीआई के हक में मुहिम चला रहे हैं। कल मुस्लिम लीग नून पीटीआई हुकूमत पर इंसानी हुकूक और चार दीवारी के तकद्दुस की पामाली के इल्जाम आयद कर रही थी, तो आज पीटीआई का यही दावा है। कल पीटीआई की हुकूमत जालिम और नून लीग मजलूम थी, तो आज नून लीग की हुकूमत जालिम और पीटीआई मजलूम है। लेकिन दर हकीकत पाकिस्तान और जिंदाबाद मुर्दाबाद करने वाले पाकिस्तानी मजलूम हैं। तमाशा यह है कि हिज़्ब इक़्तिदार और हिज़्ब इख्तिलाफ दोनों ही का कहना है कि इस सिचुएशन से डायलॉग की सीढ़ी ही बाहर निकाल सकती है। पीटीआई के चेयरमैन गौहर खान ने भी आज सुबह मुकालमे की ख्वाहिश का इजहार कुछ खदशात के साथ किया। उधर कौमी असम्बली के स्पीकर अयाज सादिक भी मुकालमे के हामी हैं। उन्होंने भी गुज़श्ता रोज कौमी असम्बली के फ्लोर पर एक बार फिर मुज़ाकरात की पेशकश की, लेकिन इसे क्या कहें कि चंद घंटों बाद ही वज़ीर आज़म के मुशीर राणा सनाउल्लाह एक न्यूज शो में बानी पीटीआई के खिलाफ गद्दारी के मुकदमे का इम्कान जाहिर कर गए। नाज़रीन, ऐसे माहौल में जब बानी पीटीआई अडियाला जेल से ज़हनी अमराज के सर्टिफिकेट जारी कर रहे हैं, दिफाई यूनिवर्सिटी की वर्कशॉप में शिरकत करने वालों को मीर जाफर मीर सादिक करार दे रहे हों, पीटीआई के सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से DGISPR के बुजुर्ग बीमार वालिद के खिलाफ ट्रोलिंग हो रही हो, हुकूमत इमरान खान को सिक्योरिटी रिस्क करार दे रही हो, मुलाकातों पर फिर से पाबंदी आयद की जा चुकी हो और इमरान खान की बहनें पार्टी क़यादत के साथ अडियाला के बाहर बैठ जाएं, तो इस सिचुएशन में मुज़ाकरात की बात मजाक नहीं लगती। ये हम जानना चाहेंगे कि कुछ अरसे से मुज़ाकरात का डोल उठाए मुतहरिक दिखाई देने वाले पीटीआई के रहनुमा, इनफैक्ट साबिक बानी रहनुमाओं में से एक महमूद मौलवी साहब से कि क्या वो अब भी पुरुमीद हैं, बात बन सकती है या मजीद बिगड़ने को है। वेलकम करते हैं जी मौलवी महमूद साहब, सीनियर रहनुमा हमारे साथ मौजूद हैं। मौलवी साहब, बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। सर, ये जो हालात हैं जिनका तस्करा अभी मैंने अपने इब्तदाई में किया कि जब राणा सनाउल्लाह जो है वो गद्दारी के पर्चे के इम्कानात जाहिर कर रहे हों, आपका जो डायलॉग मिशन है क्या वो आगे बढ़ सकता है? सूरत हाल जो है वो डिफ्यूज हो सकती है? सर, अभी भी इम्कानात हैं कुछ इसके? नहीं, देखिए, इम्कानात बिल्कुल 100% इम्कानात है। मेरी देखिए, मैं फवाद चौधरी साहब, इमरान इस्माइल साहब ये मुहिम लेके चले कि देखें जी, मुज़ाकरात होने चाहिए, और हमारी पीटीआई के काफी लोगों से बातें आज भी हो रही है। मेरी खुद कई लोगों से आज गुफ्तगू हुई, और उनमें से ज्यादातर लोग इस बात को अग्री करते हैं कि देखें, ये मुज़ाकरात होनी चाहिए और इस किस्म की सियासत नहीं होनी चाहिए। देखिए ना, आप मेजॉरिटी यही चाह रही है कि देखें मुकालमा हो और ये जो है गुफ्तगू हो, और देखें हम फौज के अगेंस्ट, कोई भी पीटीआई क्या कोई पाकिस्तानी फौज के अगेंस्ट नहीं जाना चाह रहा है। और जितने लोग जो है पीटीआई में है, उसमें से मैं कहूंगा 99% लोग यही कह रहे हैं कि देखें, फौज के साथ तनाव नहीं होना चाहिए। जिसपे मेरी गुफ्तगू उनसे बहुत से लोगों से मैंने कहा, देखें जी, सियासी लोगों के साथ बात करें और सियासी लोग ही इसका हल निकालेंगे। लेकिन मौलवी साहब, मसला ये है ना कि पार्टी की जो कयादत कर रहा है शख्स जो बानी है, इनफैक्ट मैं चेयरमैन पीटीआई की बात कर रही हूँ, बानी पीटीआई की बात कर रही हूँ, इमरान खान साहब की बात कर रही हूँ, कि वो तो ये चाहते हैं कि इस तरह की गुफ्तगू हो, इस तरह की बात हो, और वो मुलाकात में अपनी बहन से भी इसी तरह की गुफ्तगू करते हैं। फिर जो लोग NDU वर्कशॉप में जाते हैं उनके बारे में भी वो यही कहते हैं, ये मीर जाफर है, मीर सादिक है, इन्होंने पार्टी से गद्दारी की है। तो जब बानी नहीं चाहता है एक पार्टी का कि ये मामलात हों, तो फिर बाकी लोग क्या कर सकते हैं? देखिए, एक तो मैं कहूंगा ये जो NDU वाली बात है, ये बहुत स्टेटमेंट था, और इसको जो है, इसकी जो मैं कहूंगा पीटीआई के अंदर ही बहुत से लोग मज़ामत कर चुके हैं। देखिए, एक चीज मैं आपको बताऊं, हम बात कर रहे हैं एक डेमोक्रेटिक पार्टी की। आज भी जो इनकी कोर कमेटी की मीटिंग हुई, उसमें मेरे ख्याल से यही फैसले हो रहे थे आपस में, जो मेरे पास इंफॉर्मेशन आई है कि देखें, जो भी चीज रिलीज होगी वो जो है ये कमेटी मिल के बैठ के उसके बाद रिलीज करेंगी। देखें, डेमोक्रेसी के अंदर अगर मेजॉरिटी ये समझती है कि देखें, ये ऐसी चीजें नहीं होनी चाहिए और कन्फ्रंटेशन फौज के साथ नहीं होनी चाहिए, तो मैं कहूंगा कि मेजॉरिटी प्रिवेल करेगी। उसकी वजह वो जाके खान साहब को, उनमें से जो भी लीडर्स हैं,
وہ جا کے خان صاحب کو سمجھائیں گے کہ خان صاحب میجورٹی یہ نہیں چاہتی کہ ہم فوج خان کے ساتھ صاحب کو سمجھائیں گے confrontation مولوی کریں۔ صاحب، یعنی آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ بیرسٹر گوہر نے آج جب مذاکرات کی پھر سے بات کی اور یہ کہا کہ کچھ لوگ مذاکرات نہیں ہونے دینا چاہتے ہیں، تو ان کچھ لوگوں سے ان کی مراد جو تھی وہ اپنے بانی سے تھی، عمران خان کے بارے میں وہ کہہ رہے تھے، کون لوگ؟ دیکھیں میں یہ نہیں کہ مگر میں بالکل اگری کروں گا کہ بالکل کچھ لوگ ہیں، جیسے میں نے کہا نا 99%، 99%، ٹھیک، ہاں 1% لوگ ہیں جو دیکھیں چیزوں کو ایکسپلائٹ کر رہے ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ دوریاں پیدا ہو پی ٹی آئی میں اور جو ہے میں کہوں گا اسٹیبلشمنٹ میں، اور اس کے پیچھے میرے حساب سے تو دیکھیں اس کو میں انٹرنیشنل کنسپریسی بھی کہہ سکتا ہوں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر اتنی بڑی پارٹی جو کہ آج جو ہے سب میں بڑی پارٹی ہے، دیکھیں انہوں نے ووٹ لیے، جو بھی آپ ڈفرینس آف الیکشن کے اوپر میں جانا نہیں چاہ رہا ہوں، اس کے باوجود اتنی بڑی پارٹی وہ کیسے افورڈ کرے گی اپنے آپ کو جو ہے کہ فوج کے ساتھ کنفرنٹریشن کرے؟ دیکھیں یہ ایک پولیٹیکل ایشو ہے، تو یہ چیز بانی کوئی سمجھ میں کیوں نہیں آ رہی مولوی محمود صاحب؟ سلمان اکرم راجہ جو کہہ رہے ہیں سلمان اکرم راجہ سر جو کہہ رہے ہیں کہ سرکاری ڈاکٹرز جو ہیں ان کی رپورٹ پر ہم اعتماد نہیں کر سکتے ہیں بانی پی ٹی آئی کی ذہنی کیفیت کو لے کر، تو آپ جو باتیں کہہ رہے ہیں کہ وہ تو سننے میں ایسا لگ رہا ہے کہ بڑا سہل ہے سارے کا سارا معاملہ، تو یہ سہل معاملہ جو ہے یہ بانی پی ٹی آئی کو کیوں سمجھ میں نہیں آ رہا؟ کہیں واقعتاً ایسا تو نہیں ہے کہ جیل میں ظاہر ہے سلاخوں کے پیچھے ایک ڈپریشن ہوتا ہے، وہ اس ڈپریشن کی وجہ سے صحیح فیصلے نہ لے پا رہے ہوں مولوی صاحب؟ بالکل اس میں دیکھیں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ دیکھیں جو میں کہوں گا تنہائی میں وہ جیل کاٹ رہے ہیں، تو دیکھیں اتنا آسان نہیں ہے، فرسٹریشن ہو جاتا ہے تو کچھ الفاظ آدمی غصے میں بھی بول جاتا ہے، تو اس کا مطلب یہ تو نہیں ہے کہ وہ اس کو ہم لا کے میڈیا کے اوپر چلائیں۔ دیکھیں اگر آدمی نے فرسٹریشن میں بہت سے جگہوں پہ جب بات ہوتی ہے کچھ الفاظ نکل آتے ہیں، اس کو دیکھیں پرووک نہیں کرنا چاہیے، اب لا کے اگر اس کو آپ میڈیا میں چلائیں، جو آج یہی بات ہو رہی تھی کہ دیکھیں یہ چیزوں کو آدمی اس کو میں کہوں گا اس کو ڈسٹل کر لیتے ہیں، لفظوں کو چینج کر لیتے ہیں اور آگے بڑھنے کی بات کریں۔ اچھا ابھی جب ان کی بہن باہر آئی تھیں عظما صاحبہ تو انہوں نے کہا کہ انہوں نے ابھی کچھ نرم الفاظ بتائے ہیں، وہ ایگزیکٹلی انہوں نے نہیں بولا ہے جو عمران خان صاحب نے بولا، یقیناً انہوں نے بہت سخت باتیں کی تھیں، یہ باتیں ہو گئیں، الفاظ چینج کر کئی صحیح، لیکن باتیں جو آپ کہہ رہے ہیں باہر نہیں آنی چاہیے تھیں وہ باہر آ گئیں، ملاقاتوں پر پابندی لگ گئی۔ ابھی مجھے یہ بتا دیجیے گا مولوی محمود صاحب، کیونکہ آپ خود بڑے متحرک ہیں، ابھی بھی ایک تو بتا دیجیے گا کہ سٹیٹس کیا ہے، کہیں نہ کہیں کوئی بیک ڈور کچھ معاملات آپ لوگوں کے چل رہے ہیں، پی ٹی آئی کے اور لوگوں کے چل رہے ہیں سچویشن کو بہتر کرنے کے لیے، یا ابھی بھی ملاقات کا ویٹ کیا جا رہا ہے کہ عمران خان صاحب سے ملاقات ہو، وہاں سے اجازت ملے تو معاملہ آگے بڑھے؟ دیکھیں آلریڈی جو ہے بات چیت جو ہے پی ٹی آئی کے کچھ لوگوں کا پولیٹیکل پارٹیز سے ہو رہے ہیں، یہ میں آپ کو بتا دوں، اور وہ پولیٹیکل پارٹیز کو انہوں نے اپروچ بھی کیا ہے، اچھا پی ٹی آئی کے کچھ سینئر لوگوں نے، اور وہ چاہتے ہیں کہ دیکھیں پولیٹیکل پارٹیز بیٹھ کے اس کو حل کریں۔ ہم بھی جو ہے بیسیکلی یہی کوشش کریں گے اور یہی دعا گو ہے کہ دیکھیں پولیٹیکل پارٹیز کے ساتھ بیٹھ کے اس چیز کو سارٹ آؤٹ کر کے ملک کے مفاد میں، عوام کے مفاد میں، اور میں کہوں گا سارے پولیٹیکل پارٹیز کے مفاد میں۔ تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ اس مفاد کو بانی جو ہیں وہ جیل میں بیٹھے ہوئے سمجھ لیں گے، یا آپ کو لگتا ہے کہ نہیں پھر جو مائنس عمران کی بات کی جا رہی ہے وہی ہوگا اگر عمران خان اڑ جاتے ہیں؟ دیکھیں ایک چیز میں آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک میں تو دعا گو ہوں کہ لوگ جو جائیں گے پی ٹی آئی کے اس وقت کے جو لوگ جا کے ملیں گے اور وہ ان کو جب سمجھائیں گے کہ دیکھیں جی میجورٹی یہ کہہ رہی ہے، تو خان صاحب بہت ذہین اور قداور سیاستدان ہے، وہ اس چیز کو اگری کریں گے۔ ٹھیک ہے، یہ کہنا دیکھیں وہاں اندر جا کے اگر لوگ ان کو مس گائیڈ کریں گے کہ جی لاکھوں کی فوج عوام کھڑی ہے، 10 لاکھ عوام ادھر کھڑی ہے، 20 لاکھ عوام ادھر کھڑی ہے، تو آدمی پھر ڈیسیشن کچھ اور لیتا ہے۔ یہ بھی تو آپ دیکھیں نا، اندر جا کے کہا کیا جائے، اگر اندر جا کے ان سے یہ کہا جائے کہ دیکھیں جی میجورٹی جو ہے
وہ فوج کے ساتھ لڑنے کو تیار نہیں ہے. ٹھیک ہے, وہ تو چاہتے ہیں آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو اصول ہے ہے میجورٹی از اتھارٹی, اس اصول کو بانی سمجھ سکتے ہیں, لیکن ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اندر جا کر کون لوگ انہیں یہ بات سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں. بالکل آپ 100% آپ صحیح کہہ رہی ہیں. میرا کہنا یہ ہوگا جی سر, کہ جو ہماری جو حکومت ہے وہ بھی ایسے کچھ لوگوں کو جو کہ وہ سمجھتے ہیں جو ان چیزوں کو حل کر لیں, ان کو جو ہے وہ ایکسس دیں, مثبت کردار جو لوگ ادا کر سکتے ہیں پرانے لوگوں کو ایکسس دیں. شاہ محمود صاحب ہیں, ٹھیک ہو گیا, اور پرانے لوگ ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ ایسے لوگوں کو بھیجا جانا چاہیے ہے جو مثبت کردار ادا کریں, چیز پازیٹیوٹی کی طرف لے کر جائیں, نہ کہ باہر آ کر مزید اس طرح کی کوئی نیگیٹو باتیں کریں جو پی ٹی آئی کے لیے اور مسائل کھڑے کر رہے ہیں. بہت شکریہ مولوی محمود صاحب, آپ سینئر سیاستدان ہیں, ہمارے لیے وقت نکال رہے تھے میرے پروگرام کے لیے. بہت شکریہ سر آپ کا. ناظرین, پروگرام میں بریک شامل کرتے ہیں. بریک کے بعد ہمارے ساتھ شفیع جان صاحب موجود ہوں گے, ان سے جاننے کی کوشش کریں گے کہ اب پی ٹی آئی کے اندر جس طرح سے مولوی صاحب فرمائے تھے کہ 99% لوگ یہ چاہتے ہیں کہ مذاکرات ہونے چاہیے ہیں, اس بات میں کتنی سچائی ہے. بریک کے بعد بنتا ہے. ویلکم بیک ناظرین, اب آپ بات کرنے جا رہے ہیں پروگرام میں ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی پاکستان کے حوالے سے رپورٹ کی. اس رپورٹ میں بتایا گیا ہے ناظرین کہ کرپشن کے تاثر میں پاکستان کے اندر واضح کمی ہوئی ہے. ٹرانسپیرنسی کے مطابق یہ سروے جو ہے یہ رواں برس 22 سے 29 ستمبر کے دوران کیا گیا, جس میں 4000 سے زائد افراد نے حصہ لیا. سروے رپورٹ کے مطابق 66% پاکستانیوں نے بتایا کہ انہیں گزشتہ 12 ماہ میں کسی سرکاری کام کے لیے کسی کو رشوت نہیں دینا پڑی. تاہم ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل پاکستان کے مطابق بدعنوانی کے تاثر میں اب بھی پولیس سر فہرست ہے, جبکہ ٹینڈر اور پریکیورمنٹ دوسرے, عدلیہ تیسرے, بجلی اور توانائی کے ادارے چوتھے اور صحت کا شعبہ 5ویں نمبر پر ہے. امنسٹی کی اس رپورٹ کے مطابق موجودہ حکومت کی کارکردگی نسبتاً بہتر اور گورننس دیکھنے میں آ رہی ہے, لیکن یہ منزل نہیں نشان منزل ہے. ہماری سول سوسائٹی اس رپورٹ کو کس طرح سے دیکھتی ہے, یہ جاننے کے لیے ہم رابطہ کر رہے ہیں. ہمیں جوائن کیا ہے تحریک جوانان پاکستان کے سربراہ گل صاحب نے, انہیں ویلکم کرتے ہیں. گل صاحب بہت شکریہ جوائن کرنے کے لیے. گل صاحب, جب ہم اداروں کی بات کرتے ہیں تو ان کو سب سے زیادہ عوام جج کرتے ہیں کہ ان کا براہ راست دائرہ واسطہ پڑ رہا ہوتا ہے. امنسٹی کا یہ جو سروے ہے اس کے مطابق حکومت کی گورننس کے لیے کوششیں جو ہیں وہ رنگ لاتی دکھائی دے رہی ہیں. سر آپ کا موقف کیا ہے سر اس پر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم, بہت بہت شکریہ. دیکھیں, ایک ایسے وقت کے اندر یہ رپورٹ آئی ہے جب اس سے کچھ عرصہ قبل جو ہے 5300 ارب روپے کی کرپشن کا جو معاملات تھے وہ بھی سامنے آئے ہیں. اور ٹھیک ہے کہ وہ ایکیومولیٹو تھے, پچھلے حکومتوں کے بھی انہوں نے شامل کیے ہوئے تھے, اور اس حکومت کے حوالے سے جو بات ہوئی ہے. لیکن انٹرنیشنل اداروں کے اوپر اگر آپ چلے جائیں تو آپ کو یہ پتہ چلے گا, آئی ایم ایف ہے, ورلڈ بینک ہے, ابھی حالیہ انہوں نے ہمارا لون اپروو کیا ہے آج ہی کے دن میں. تو ظاہر ہے اگر ہم گرے لسٹ سے جو ہے وہ باہر نکلے ہیں, ہم جو ہے وہ ایف اے ٹی ایف سے باہر آئے ہیں, ہمارا جو لون اپروو ہونا ہے, تو ظاہر ہے آئی ایم ایف کی شرائط کے اوپر ہم کافی حد تک عمل پیرا ہیں. اور ایسی صورت کے اندر ایک پرسیپشن ہوتی ہے, ایک ریالٹی ہوتی ہے. پرسیپشن جو ہیں وہ یہی ہیں کہ جی بہت ظلم ہو رہا ہے, فلانا ہے. بہرحال یہ کیونکہ ایک بہت بڑا ادارہ ہے اور آپ کو معلوم ہے کہ اس کے جو شمارے ہیں پوری دنیا کے اندر اس کو دیکھا جاتا ہے, اور ان کا جو رپورٹ ہے ظاہر ہے اس کے اندر 66% لوگوں کی آرا کو شامل کیا گیا ہے. اس آرا کے اندر جو ہے وہ صحافی برادریوں سے بھی جو ہے وہ بات چیت ہوتی ہے, عام آدمی سے بھی گفتگو کی جاتی ہے, جو اس کے اندر منتظمین ہوتے ہیں, انتظامیہ, ان سے بھی بات کی جاتی ہے. تقریباً ہر شعبہ زندگی کے لوگ جو ہیں ان سے اس سروے کے اندر کوشچن آنسر, یہ جس بھی طرح سے یہ سارا معاملہ ہو رہا ہوتا ہے, ان کی آرا کو بالکل شامل کیا جاتا ہے. اچھا سر عبداللہ گل صاحب, یہ جو سروے ہے جس کا ہم ذکر کر رہے ہیں یہ بھی کہہ رہا ہے کہ 59% شرکاء جو ہیں وہ صوبائی حکومتوں کو زیادہ بدعنوان سمجھتے ہیں. یعنی صوبائی حکومتوں میں اگر ہم بات کریں تو وہاں گورننس کے ایشوز زیادہ سنگین ہیں. اس سروے کے بعد یہ تسلیم کر لینا چاہیے. جی بالکل, اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے, کیونکہ آپ دیکھ لیں کہ خیبر پختونخوا جو ہے اس کے اندر ترقی بہت کمزور ہے. پنجاب کے اندر جو ہے وہ بھی آپ کو معلوم ہے کہ اب آ کے تھوڑا سا حالات بہتر ہوئے ہیں, لیکن اس سے پہلے حالات کافی جو تھے وہ برے تھے. سندھ کے اندر کرپشن کی داستانیں ہیں, بلوچستان تو خیر میرے خیال میں اس پہ تو گفتگو کرنا ہی اپنا ٹائم کو ویسٹ کرنا ہے.
تو یہ تمام چیزیں جو ہیں ظاہر ہے اس کے اوپر دیکھا جاتا ہے، کیونکہ 18ویں ترمیم کے بعد جو صوبے تھے ان کا اختیارات بڑھ گئے، اور خاص طور پہ جو پولیس کا نظام تھا وہ صوبے کی گورننس ماڈل کا حصہ بن گیا۔ نتیجہ یہ ہوا کہ جو ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن تھی اور جو پولیس تھی، لا انفورسمنٹ جو کہ صوبائی لیول پہ کرنی تھی، وہ تمام صوبوں کی شوابدید ہو گئی۔ اس کے بعد جو ہے وہ کرپشن جو ہے وہ عروج کے اوپر ہو گئی۔ ایک پروجیکٹ جو کہ شاید 11 ارب کا تھا، وہ جا کے 64 ارب روپے پہ جا کے کیا، اور وہ بھی جو ہے وہ پایا تکمیل تک نہ پہنچ سکا، جس کی مثال سندھ میں RBOD کینال اور اس طرح سے دیگر پروجیکٹ موجود ہیں۔ پھر جو بلوچستان ہے وہاں آپ دیکھیں کہ زیادہ تر علاقہ جو ہے وہ B ایریا ہے، وہاں A ایریا ہی کم ہے۔ اب B ایریا کا مطلب یہ ہے کہ جہاں جو ہے وہ پولیس نہیں جا سکتی، لیویز جو ہے وہ موجود ہیں، تو یہ بھی ایک میرے خیال میں سوالیہ نشان اٹھتا ہے اس پہ۔ صوبہ خیبر پختونخوا کے اندر دہشت گردی کے ساتھ ساتھ جو آپ کو ایڈمنسٹریٹو ایشوز آ رہے ہیں، جس کے اندر پوسٹ کی کاشت ہے 12,000 ایکڑ اراضی کے اوپر، یہ ایک بہت بڑا میرے خیال میں سوالیہ نشان ہے ان کے اوپر۔ تو یہ کرپشن جو ہے، اب اس میں 55% وہ لوگ بھی ہیں جو یہ کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے جی، ہمیں جو ماضی کے اندر جو رشوتیں دینی پڑتی تھیں اپنے کام کروانے کے لیے، اب وہ میرٹ کے اوپر ہو رہے ہیں، اور جو کرپشن ہے وہ اس کے اندر کمی آئی ہے۔ ہم بغیر پیسے دیے جو ہے وہ کام معاملات کو حل کرا رہے ہیں۔ لیکن بہت سارے لوگ، تقریباً 78% لوگ ایسے بتائے گئے ہیں عبداللہ گل صاحب، جو شہری احتسابی اداروں کے بھی احتساب کے حق میں ہیں، یعنی نیب ہے، FIA ہے، اینٹی کرپشن سیل ہے، اور خاص طور پر پولیس، جس کا آپ نے اپنی گفتگو کے اندر ذکر کیا، لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ان کا احتساب بھی ہونا چاہیے۔ جی بالکل، دیکھیں ماورائے عدالت تو کوئی بھی نہیں ہے نا، اور ماورائے انصاف کوئی بھی نہیں ہونا چاہیے، وہ چاہے عدلیہ ہو۔ لیکن اصل مسئلہ یہاں یہ ہے کہ سب سے پہلے جو احتساب کروا رہا ہے اس کا احتساب ہونا چاہیے، پھر وہ دوسروں کا احتساب کرے۔ لیکن جب مسئلہ آتا ہے کہ وہ اپنا احتساب کرنا نہیں چاہتے اور آپ کا اور میرا کرنا چاہتے ہیں، یہی بنیادی جو ہے وہ فرق پڑ جاتا ہے۔ دوسری جانب جو ہے وہ آپ یہ دیکھیے کہ جو لوگ ڈیمانڈ کر رہے ہیں، اگر عدلیہ کے اندر انصاف نہیں ہے، آپ کے سامنے ہی ہے، مطلب اب تو میں وہ لفظ نہیں بولنا چاہتا، لیکن عدلیہ کا جو اس ٹائم پہ ریٹنگ ہے دنیا کے اندر، عالمی ریٹنگ کے اندر، وہ 139 نمبر ہے، وچ از اے ویری شیم فل فگر۔ اور اس کو آپ دیکھیں کہ یہ کیوں ہے، اس کی وجہ سے لوگوں کا اعتماد، بنیادی جو ڈھانچہ ہے انصاف فراہمی کا، اگر اس پہ نہیں رہے گا تو ظاہر ہے جو باقی ادارے ہیں وہ اس کے اندر نیٹ اینڈ کلین نکل جائیں گے۔ پولیس ایک ادارہ ہے جو کہ ظاہر ہے جس میں پبلک ڈیلنگ ہوتی ہے، باقی جو ہیں وہ آپ دیکھ لیجئے کہ جو سیاسی نظام ہے وہ بھی یہی ہے کہ بجائے اس کے کہ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن جو ہے وہ اپنا کام کرے، آج سیاستدان جو ہیں وہ طے کرتے ہیں کہ کس جگہ جو ہے وہ آپ نے فنڈ دینا ہے، کس کو نوکری ملنی ہے۔ یہ ثوابدیدی اختیار نہیں ہونے چاہیے، یہ ثوابدیدی اختیار ختم کر کے میرٹ اور اکاؤنٹیبلٹی کو آپ کو اپ ہولڈ کرنا پڑے گا۔ اگر آپ نہیں کریں گے تو پھر ظاہر ہے آپ بھی کمزور رہ جائیں گے۔ اب دیکھیں، میں کیونکہ دوحہ قطر گیا ہوا تھا، آج صبح ہی واپس آیا ہوں، انہوں نے، یہ چھوٹے چھوٹے ملک تھے لیکن انہوں نے ترقی کیسے کر لی؟ کیونکہ انہوں نے اس کو اپنا سمجھا۔ ہمارے ہاں تو مال مفت دل بے رحم ہے، سچی جو بات ہے، ورنہ اگر 5300 ارب روپے کی بھی کرپشن کا جو بات آئی ہے، اسی پاکستان کے پاس تھے نا یہ 5300 ارب، تو وہ اگر لوگوں کو لگ جاتے اور پاکستان کے اوپر خرچ ہوتے تو آج آپ دیکھیں کہ ہم کہاں سے کہاں کھڑے ہوتے۔ تو جہاں سفارش کلچر، جہاں جزا والے کو سزا اور سزا والے کو جزا ملتی ہے، تو آپ کو یہ پرابلمز جو ہے فیس کرنی پڑے گی۔ لیکن میں ایک بات ضرور کہوں گا، جب سے فیلڈ مارشل صاحب نے جو ہے وہ معاملات کو ذرا سدھارنے کی طرف لے کے گئے ہیں، SIFC کا ادارہ بنا ہے اور کچھ نہ کچھ کوشش کی جا رہی ہے، گرین انیشیٹو ہے، اسی طریقے سے لائف سٹاک انیشیٹو ہے، بہت سارے اور منرلز اینڈ ڈیولپمنٹ پہ کام ہو رہا ہے۔ یہاں شاید میں یہی کہوں گا کہ فیلڈ مارشل صاحب کو چاہیے ہے کہ ایسا میکنزم قائم کریں جس سے جو ہے وہ مضبوط اور مربوط نظام جو ہے وہ نافذ ہو۔ اگر ایسا نہیں ہوگا تو پھر ہم جو مرضی کر لیں، ہم اسی طرح سے اندھیرے میں جو ہے وہ ٹامکوئیاں مارتے رہیں گے۔ ایسا کیا جانا یقینی طور پر بہت زیادہ ضروری ہے، اور ان کی طرف سے بہت ساری اس ایفرٹس کی بھی جا رہی ہیں۔ بہرحال بہت شکریہ عبداللہ گل صاحب، آپ نے میرے پروگرام کے لیے وقت نکالا۔ آپ سربراہ ہیں تحریک جوانان پاکستان کے، گفتگو آپ نے ناظرین عبداللہ گل صاحب کی سنی۔ پروگرام میں ایک بریک شامل کرتے ہیں۔
वेलकम बैक नाज़रीन। अब बात करते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नौजवान रहनुमा और वजीर आला KP के मुआविन खुसूसी शफी जान साहब से, और जानने की कोशिश करते हैं कि PTI और इदारों के दरमियान मुज़ाकरात में कौन लोग रुकावट हैं। ये भी जानना चाहेंगे हम उनसे कि क्या अडयाला जेल से ही एहतजाजी तहरीक का आगाज होने को है, अगर ऐसा होता है तो फिर लाहे अमल क्या होगा। क्या पेशावर के जलसे में लगने वाले डी चौक के नारों का जवाब डी चौक पहुंचने की कॉल देकर दिया जाएगा, या फिर स्पीकर अयाज सादिक की जानिब से मुज़ाकरात की पेशकश पर गौर किया जा रहा है। शफी जान साहब, बहुत शुक्रिया सर ज्वाइन करने के लिए। शफी साहब, ये फरमा दीजिएगा कि मुलाकातों पर तो पाबंदी लग गई, हुकूमत का कहना यह है कि इस पाबंदी की वजह जो है वो इमरान खान साहब के गैर मोहतात पैगामात हैं, जो लास्ट उन्होंने ट्वीट की थी वो भी इसकी वजह बनी है, और अब हम देख रहे हैं कि राणा सनाउल्लाह ने तो गद्दारी के पर्चे का भी इम्कान जाहिर कर दिया है। क्या देख रहे हैं आप सिचुएशन, PTI का मूड क्या है ये सारी सिचुएशन भांपते हुए? देखिए, इस वक्त भी अडयाला जेल के सामने धरना जारी है। उनकी बहनें, इमरान खान साहब की बहनें और PTI की वर्कर इस वक्त इस सर्द रात में भी जेल के सामने बैठी हुए हैं। और आज ट्यूसडे था और आपके इल्म में भी होगा कि ट्यूसडे जो है वो खान साहब का कानूनी हक है कि वो अपनी फैमिली से मुलाकात करे, अपने वकला से मुलाकात करे, लेकिन उनको ये कानूनी हक नहीं दिया जा रहा। रात के इस पहर भी धरना जारी है और हुकूमत की हर दरमी जो है वो आप सबके इल्म में होगा कि खैबर पख्तूनख्वा के CM 9 दफा आ चुके हैं, बहनें उसकी अभी भी बैठी हुई हैं। तो इस माहौल में, जिस माहौल में मुज़ाकरात कैसे होंगे, इस माहौल में कैसे बातचीत होगी। एक साइड पे ये हमारे लोगों को उठा रहे हैं, लोग हमारे जेलों के अंदर हैं। इलेक्शन के लिए जब हम लड़ने जाते हैं तो हमें पॉलिटिकल स्पेस नहीं मिलती, तो मुज़ाकरात के लिए एक माहौल का होना बड़े जरूरी होती है। अच्छा, लेकिन शफी साहब, उधर से कहा जा रहा है कि ये मुज़ाकरात का माहौल आप नहीं बनने दे रहे हैं। PTI ऐसे लोगों को मुलाकात के लिए भेज रही है जो बजाय बाहर आकर कुछ पॉजिटिव बातें करें, नेगेटिव बातें कर रहे हैं, इसलिए माहौल खराब हो रहा है। अभी मौलवी महमूद साहब थोड़ी देर पहले हमारे साथ मौजूद थे, उन्होंने कहा कि कुछ ऐसे लोगों को भेजा जाना चाहिए है जो मामलात को आगे बढ़ाएं। फिर कुछ ऐसा ही मशवरा जो है वो मुस्तफा नवाज खोखर ने भी दिया है कि तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के लोग जो हैं, अगर उनको मिलने दिया जाए इमरान खान साहब से तो सिचुएशन थोड़ी बेहतर हो सकती है। असमा साहब, आपके इल्म में होगा कि पिछले 2 महीने से उनको किसी से मिलने नहीं दिया जा रहा। सिर्फ एक मुलाकात उज़मा साहिबा की हुई है जो उनकी बहन है। 16 अक्टूबर से वो अपने वकला से डिस्कनेक्टेड हैं और 4 नवंबर को उनकी फैमिली की मुलाकात हुई थी। फिर पिछले 2 दिसंबर को जो है वो उसकी बहन की मुलाकात हुई है। तो बीच में तो किसी की मुलाकात हुई नहीं है। तो ये इल्जाम लगाना कि ऐसे लोगों को भेजा जाता है जिससे ये चीजें बाहर आती है, तो उनकी तो एक बहन की मुलाकात बीच में एक हुई है। अगर तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के लोग अचकज़ई साहब हो गए तो उनको भी तो अपोजिशन लीडर ही नामजद नहीं किया जा रहा। आपको पता होगा कि तहरीक इंसाफ ने उनको अपोजिशन लीडर नामजद किया था, तमाम MNS के साइन वहां मौजूद है, उसके बावजूद स्पीकर उनका नोटिफिकेशन नहीं कर रहे। तो ये हुकूमत जो है इस वक्त इमरान खान साहब को आइसोलेशन में डालना चाहती है। 1 महीना उनको आइसोलेशन में पहले डाला हुआ था। तो ये इनकी एक साइड पे ये कहते हैं कि जी हमें मुज़ाकरात करते हैं, दूसरी साइड पे इनकी ये कार्रवाइयां हैं। तो इस फिजा में या इस माहौल में ना ही इनसे बात की जा सकती है, क्योंकि माहौल का होना बड़ा जरूरी होता है। मुज़ाकरात भी बराबरी के लेवल पे होने चाहिए, बराबरी के लेवल पे मुज़ाकरात होंगे तो वही सूदमंद होंगे। अच्छा, एक तरफ आप कह रहे हैं कि मुलाकातें बंद की जा रही हैं, दूसरी तरफ आपसे मुज़ाकरात की बात की जा रही है। ऐसा ही इल्जाम उस तरफ से भी आता है, क्योंकि दिखाई ऐसा देता है कि PTI जो है वो एक इदारे के सामने आकर खड़ी हो गई है, लेकिन आपकी ही के बैरिस्टर गौहर जो हैं वो ये कहते हैं कि फौज हमारी है, उसका एक एक जवान हमारा है। तो फिर ये तजाद क्यों है? क्या ये समझा जाए कि 99% लोगों में से हैं बैरिस्टर गौहर जो हैं जो ये चाहते हैं कि मामलात जो है वो तय पा जाए, मुज़ाकरात की तरफ जाया जाए, और 1% सिर्फ आपकी पार्टी में लोग ऐसे हैं जो बानी के साथ खड़े हैं इस मामले पर कि नहीं, इनसे मुज़ाकरात नहीं होने चाहिए? देखिए, जहां तक इदारे की बात है तो हम इदारे से कन्फ्रंटेशन नहीं चाहते और ना ही हम इदारे को अपने सामने खड़ा करना चाहते हैं। ये कुछ लोगों की ख्वाहिश जरूर हो सकती है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इदारा आमने सामने हो, क्योंकि उनकी बका जो है वो इसी में है। वो अपने इक़्तिदार को तूल अगर दे सकते हैं तो वो इसी जरिए से दे सकते हैं। बिल्कुल हम चाहते हैं कि मुज़ाकरात हो, क्योंकि हम सियासी लोग हैं, सियासी पार्टी है, और बड़े से बड़े मसले का हल जो है वो मुज़ाकरात के जरिए ही निकलता है। अच्छा, लेकिन यहाँ आपके जवाब से एक सवाल पैदा होता है फिर शफी साहब, जैसा आप फरमा रहे हैं अगर वैसा है तो फिर NDU के कोर्स में जो शिरकत करने वाले हैं उन्हें गद्दार क्यों कहा गया, अगर आप कह रहे हैं कि आप किसी इदारे के खिलाफ नहीं हैं? नहीं, देखिए, जो NDU पे गए हैं वो आपको इल्म होगा कि वो एक कोर्स है और उस पे हर साल पार्लियामेंटेरियंस जाते हैं। मुख्तलिफ बिजनेसमैन होते हैं, इंजीनियर्स होते हैं, मुख्तलिफ शोबों से लोग होते हैं।
जी, तो उसमें जाने पे एतराज नहीं है, एतराज उस पे सोशलाइजेशन है। एक साइड पे जो पार्टी के साथ हो रहा है, जिस तरीके से ये फसातियत और बर्बरियत हो रही है, जिस तरीके से मैंडेट छीना गया है, जिस तरीके से हमारे लोग अंदर हैं, जिस तरीके से इमरान खान साहब को टॉर्चर किया जा रहा है, तो दूसरी साइड पे अगर आप इस टाइप के सोशलाइजेशन करेंगे तो सवाल उठेंगे। इसमें इतनी बड़े इशू नहीं है, सोशलाइजेशन पे इशू था, वो होना भी चाहिए। एक प्रोफेशनल ताल्लुक रखना है तो बिल्कुल एक वर्किंग रिलेशनशिप होनी चाहिए, जिस तरह केपी गवर्नमेंट का एक वर्किंग अच्छा चले, इसी वर्किंग रिलेशनशिप को लेकर आपके कहीं ना कहीं कोई राबते चल रहे हैं, कोई बैकडोर कुछ राबते हुए हों? फिलहाल हम कोई राब्ता हमारा नहीं हुआ और ना ही इस किस्म की किसी राब्ते की हम ख्वाहिशमंद हैं। हम ये चाहते हैं कि मुल्क में आईन और कानून के मुताबिक चले, जो चीजें कानूनी तौर पर इमरान खान साहब को मिलनी चाहिए वो हमें दी जाए। जो हमारी पॉलिटिकल स्पेस कम की गई है बाकी 3 सूबों में, जिस तरीके से वहां पे आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का झंडा नहीं उठा सकते, पॉलिटिकल स्पेस ही नहीं है, ना रैली कर सकते हैं, ना आप वहां पे कोई जलसा जुलूस कर सकते। इवन आपने देखा होगा कि लाहौर के इलेक्शन के 2 दिन पहले हमारे लोगों को वहां से उठाया गया। तो इस माहौल में इस तरीके से बातचीत कैसे होगी? हम ये चाहते हैं कि अच्छा बातचीत नहीं होगी तो ये डेडलॉक तो फिर बरकरार रहेगा ना। तो फिर क्या ये मान लिया जाए कि जो लोग आपको ये मशवरा दे रहे हैं कि जब MQM की समझदार क़यादत अल्ताफ हुसैन को माइनस करके पार्टी बचा सकती है, तो फिर आपको भी PTI को भी कोई मुश्किल फैसला कर लेना चाहिए, बसूरत दीगर आपकी पार्टी जो है उसको कलअदम करार दिया जा सकता है, फिर तो सब कुछ खत्म हो जाएगा ना शफी साहब? साहब ये बात बड़ी क्लियर है, ये जो माइनस की गूंज कुछ दिनों से सुनाई दे रही है इस्लामाबाद में, ये सवाल ही पैदा नहीं होता। इमरान खान तहरीक इंसाफ है और तहरीक इंसाफ ही इमरान खान है। देखिए इमरान खान के जितने भी सपोर्टर हैं, चाहे वो 2 हैं, 5 है, करोड़ है, 5 करोड़ है, वो इमरान खान के सपोर्टर हैं। आज मैं अगर इस मनसब पे बैठा हूँ, या सुहेल अफरीदी वजीर आला है, या बैरिस्टर गौर चेयरमैन है, या MNA है, या हमारे और वजीर MPAs है, ये सब इमरान खान के मरहून मिन्नत है। ये सारे सपोर्टर इमरान खान के, कोई शफी जान का सपोर्टर नहीं है, कोई सुहेल अफरीदी का सपोर्टर नहीं है। सपोर्टर है तो इमरान खान की वजह से है। अच्छा लोग इस पे भी तनकीद करते हैं ना आपकी पार्टी पे शफी साहब, लोग कहते हैं पार्टी में जमहूरियत नहीं है, सिर्फ एक शख्स जो है उसका हुक्म माना जा रहा है। 99% लोग आपकी पार्टी में कहा जा रहा है कि चाहते हैं कि मुज़ाकरात हों, और 1% जो है, और खास तौर पर बानी के बारे में कहा जाता है कि जब वो नहीं चाहते हैं तो आपको नहीं लगता कि फिर उन्हें जाकर कुछ लोगों को मिलना चाहिए, समझाना चाहिए कि पार्टी में जो अक्सरियत है उसकी राय मान ली जाए? देखिए पहले तो बानी को आप इमरान खान साहब कह रहे तो बेहतर होगा जी। इतनी सेंसरशिप नहीं होनी चाहिए। अच्छा नहीं, मैं अपने प्रोग्राम में बारहा उनका नाम लेती हूँ, आप आज का प्रोग्राम भी देख लीजिएगा, इसमें भी मैंने बारहा इमरान खान साहब का नाम लिया। और जहाँ तक इमरान खान साहब की बात है तो वो हम तस्वर ही नहीं कर सकते उनको माइनस करने का, या उनको देखिए मैंने भी बड़ी चले ये तो तस्वर कर सकते हैं कि उनके किसी फैसले से इख्तलाफ कर सकें जो आप लोगों को बेहतर लगता है, आप उनके सामने कुछ अपना फैसला रख सकें, या ये भी आप तस्वर नहीं कर सकते? सबसे ज्यादा जमहूरी पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, यहाँ पे कोई मरोसियत नहीं है, आप अपने इजहार राय कर सकते हैं, आप इमरान खान के फैसले के साथ अपने डिफरेंस ऑफ ओपिनियन रख सकते हैं, ये ऐसी कोई बात नहीं है। लेकिन सबसे बड़ी जमहूरी पार्टी होने का दावेदार आप कर रहे हैं, इलेक्शन कमीशन ने तो आपको मानने से इनकार कर दिया इंट्रा पार्टी इलेक्शंस ना कराने की वजह से, तो ये कैसी जमहूरियत है फिर? इलेक्शन कमीशन को भी पता है कि वो क्यों हमारी पार्टी को रजिस्टर नहीं कर रहे या हमारे इलेक्शन नहीं मान रहे। आपने देखा होगा कि पाकिस्तान में ऐसे मिसालें भी मौजूद हैं कि एक हाल में सबको जमा करके हाथ उठा के इसको सदर कर लेते हैं, किसी को जनरल सेक्रेटरी कर देते हैं और उनको मान भी लिया जाता है रातों रात। लेकिन तहरीक इंसाफ का जो केस है वो थोड़ा अलग है। अगर हम एक दफा नहीं, हमने 2 दफा इलेक्शन करवाया, तब भी हमारे इलेक्शन को कलअदम करार दिया जा रहा है। तहरीक इंसाफ तो अभी रजिस्टर भी नहीं है, निशान हमारे पास नहीं है, ये टूटी फूटी सी पार्टी है इस वक्त तहरीक इंसाफ, फिर भी उसका इतना खौफ है। तो ये इलेक्शन कमीशन तो खुद एक फरीक है, उसकी तो अगर यहाँ पे हम बात करें तो ये ज्यादा होगी, क्योंकि इलेक्शन कमीशन वो जो है वो एक साइड पे टिल्ट है उसका। तो एक साइड पे वो वाला इलेक्शन मान लेते हैं जिसमें हाथ खड़े किए हों, दूसरी दफा एक प्रॉपर इलेक्शन जो इंट्रा पार्टी इलेक्शन होता है पार्टी का, वो नहीं मानता। तो इस चीजें बड़ी जाहिर है इस वक्त कि इलेक्शन कमीशन का टिल्ट किस तरफ है और वो क्यों इन चीजों को मतलब। अच्छा सिचुएशन फिर कैसे बेहतर की जा सकती है शफी साहब? फिर मुझे हमारे देखने वालों को कुछ बता दीजिएगा ना कि सिचुएशन बेहतर कैसे होगी। फवाद चौधरी हैं, इमरान इस्माइल हैं, महमूद मौलवी हैं, उन्होंने बड़ा इस सिचुएशन को डिफ्यूज करने के लिए कोशिशें की, कोट लखपत भी गए, शाह महमूद कुरैशी और दीगर से भी मिले। PTI ने इन कोशिशों से फायदा क्यों नहीं उठाया? क्या आप लोग चाह रहे हैं? क्योंकि कल JUI के मरकजी रहनुमा जो है मुर्तजा कामरान, वो भी हमारे शो में उन्होंने पेशकश की कि अगर PTI चाहे तो मौलाना फजलुर रहमान अपना मसालेहाना किरदार अदा करने को तैयार हैं। तो आप लोग क्या इस किरदार को भी मानने से इनकारी हैं? इमरान खान साहब का हुक्म यही है कि बस बिल्कुल मुज़ाकरात की बात की ही ना जाए?
کہ حکومت کے ساتھ تو ہم کسی سٹیج پہ نہ مذاکرات کرنا چاہتے ہیں نہ بیٹھنا چاہتے ہیں. ہاں البتہ اگر کچھ نیوٹرل لوگ اس میں رول پلے کرے جو حکومت کا حصہ نہ ہو, جو سیاسی سمجھ بوجھ رکھتی ہو, وہ دونوں سائڈ سے اس میں رول پلے کر سکتے ہیں. بالکل ہم ان کے ساتھ بیٹھیں گے بھی, ان کی بات بھی سنیں گے, لیکن حکومت پہ اس وقت اعتماد کا بھی فقدان ہے, اعتبار کا بھی فقدان ہے. تو آپ کو اعتماد کس پہ ہے؟ کس پہ اعتماد ہے؟ کس سے مذاکرات کرنا چاہتے ہیں آپ؟ نیوٹرل لوگوں کی کمیٹی بنائی ہے جس میں جیسے آپ نے مولانا صاحب کا ذکر کیا, بالکل ہم مولانا صاحب کے ساتھ بیٹھیں گے بھی, ان سے بات بھی کریں گے. اچھا, ایک تو مولانا صاحب کا نام آپ نے لیا, اس کمیٹی میں ہوں, اور کون سے لوگ ہیں جن کو آپ سمجھتے ہیں کہ شامل ہونا چاہیے؟ سارے لوگ ہیں اس میں. آپ تحریک تحفظ آئین کے جو ہمارے جو الائز ہیں, مصطفیٰ نواز کوکر صاحب ہیں, چکزئی صاحب ہیں, آپ ان لوگوں کو ایڈ کر سکتے ہیں جو سمجھ بوجھ بھی رکھتے ہوں, جو سیاسی بات سمجھتے بھی ہوں. اور یہ لوگ آپ کے بہاف پہ کس سے بات کر رہے ہوں گے شفیع صاحب؟ یہ لوگ پھر حکومت ہی سے بات کر رہے ہوں گے یا کہیں اور بات کرنی ہے انہوں نے؟ یہ حکومت سے بھی بات کر سکتے ہیں, پہلے عمران خان صاحب سے ہمیں اجازت لینی پڑے گی, اس کے بعد یہ حکومت سے بھی بات کر سکتے ہیں اور ادارے سے بھی بات کر سکتے ہیں. چلیں جی, یہ تو آپ نے خود ہی کلیئر کر دیا گفتگو کے اختتام پر کہ عمران خان صاحب کی اجازت کے مرہون منت ہے, سارا معاملہ جو ہے آگے بڑھنے سے روکے. بہرحال بہت شکریہ شفیع جان صاحب, آپ ہمارے ساتھ موجود تھے. جی, معاون خصوصی ہیں کے پی گورنمنٹ کے اطلاعات کو لے کر ہم سے بات کر رہے تھے. ناظرین, پروگرام میں آپ نے دیکھا, آج کے لیے اتنا ہی. کل پھر ملاقات ہوگی آپ سے, خیال رکھیے گا اپنا.